अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल स्टडी विद मी पीके स्टूडेंट। जैसा कि आप जानते हैं कि आज का जो हमारा सेशन है, हम तकरीबन जितना भी हम लर्न कर रहे हैं वो सिर्फ़ और सिर्फ सिक्स क्लास जो है हमारी उसके हवाले से कर रहे हैं। तो जैसा कि आप जानते हैं कि पहले मैं आपके साथ ऑलरेडी 3 बुक्स की जो वीडियोस हैं वो मैं अपलोड कर चुकी हूँ, लेकिन कंप्लीट नहीं हुई। सिर्फ़ और सिर्फ एक एक लेसन को हमने रीड किया है। आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ इस्लामियात का हमारा लेसन नंबर जो हमारा सेकंड है, उसके ईच एंड एवरीथिंग जो भी उसमें आ रहा है आज हम वो रीड करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले मैं कहना चाहूँगी, अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल स्टडी विद मी पीके में पहली बार आई हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब टू माई यूट्यूब चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन, ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। सो लेट्स स्टार्ट नाउ। जी तो स्टूडेंट, जैसा कि आप जानते हैं कि मैंने पिछली वीडियो में आपके साथ जो है लेसन नंबर 1 के ईच एंड एवरीथिंग मींस MCQs, शार्ट क्वेश्चन, लॉन्ग क्वेश्चन एंड कॉलम वगैरह, ईच एंड एवरीथिंग जो भी उस लेसन नंबर 1 में था वो मैंने आपके साथ शेयर किया था। और मेरा आपके साथ गाइड से वीडियोस शेयर करने का सिर्फ़ और सिर्फ यही मकसद है कि जिन लोगों के पास बुक्स अवेलेबल नहीं हैं वो इनसे फ़ायदा उठा सकें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले मैं आपको दिखा देती हूँ कि ये लेसन जो है वो तकरीबन थोड़ा सा जो है वो लेंथी लग रहा है तकरीबन, लेकिन हमने क्या करना है कि इस लेसन का जो पहला हमारे पास आज का हिस्सा है उसको हम कवर करने की कोशिश करेंगे और इससे आगे जो है अगली वीडियो में रीड करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले हमारे पास जो बाब दूम है, ईमानियात व इबादात, इसमें जो तौहीद की अहमियत और असरात हैं, सबसे पहले हमारे पास आ रहे हैं उनके MCQs। सबसे पहले MCQs में है कि दीन इस्लाम का सबसे पहला और बुनियादी अकीदा है। फर्स्ट पे है ईमान बिल्ला, सेकंड पे है ईमान बिल रसूल, ईमान बिल मलाइका, ईमान बिल किताब। जो इसका राइट ऑप्शन है वो है ईमान बिल्ला। इससे आगे आता है कि यकीनन शिरक है, जुर्म अज़ीम, जुल्म अज़ीम, कुफ्र अज़ीम, गुनाह अज़ीम। जो ये क्या है, यकीनन शिरक है, जुल्म अज़ीम। उससे आगे है तौहीद की ज़िद है, गुनाह, शिरक, कुफ्र, रहबानियत। तो क्या है, शिरक। आगे है जुल्म का मानी है, तो जो इसका राइट ऑप्शन है तो तौहीद की ज़िद वो है शिरक। आगे है जुल्म का मानी है, हक, नंबर 1 हक तलफ़ी, ख़यानत, मुनाफ़क़त, रयाकारी। जो इसका राइट ऑप्शन है वो है हक तलफ़ी। आगे है तौहीद पर ईमान रखने वाला बेखौफ हो जाता है, नंबर 1 वसवसों से, बुरे ख्यालात से, शक से, ख़तरात से। तो जो इसका राइट ऑप्शन है वो है ख़तरात से। अब हमारे पास यहाँ पर आते हैं आगे मुख्तसर सवालात। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल हमारे पास है तौहीद की तारीफ़ लिखें। इसका आंसर है कि तौहीद का मतलब है अल्लाह ताला को एक मानना और उसी के साथ किसी को और उसके साथ किसी को शरीक न ठहराना। अल्लाह ताला को एक मानने का मतलब है कि वो अपनी ज़ात, सिफ़ात और अफ़ाल में यकता है। इससे अगला क्वेश्चन है शिरक का मफ़हूम तहरीर करें। इसका आंसर है जब बंदा अल्लाह ताला को छोड़कर दूसरों की इबादत के बंदे जो हैं वो अल्लाह ताला को छोड़कर दूसरों की इबादत करते हैं तो वो जुल्म करते हैं, क्योंकि वो अल्लाह ताला का हक़ दूसरों के लिए साबित करते हैं। कुरान मजीद में उसे शिरक कहा गया है और शिरक जुल्म अज़ीम है। तौहीद की ज़िद जो है वो शिरक है, जिसका मानी है हिस्सादार ठहराना है। इस्लाह में अल्लाह ताला की सिफ़ात, इख्तियारात और बंदगी में किसी और को शरीक करना शिरक कहलाता है। अगला क्वेश्चन है हमारे पास के शिरक की मज़ामत में एक आयत का तर्जमा लिखें। अल्लाह ताला का इरशाद है वाबुदुल्लाह वला तुशरिकू बिही शैआ। ये सूरतुन निसा की आयत नंबर 36 है। इसका जो तर्जुमा है वो है कि और अल्लाह की इबादत करो और उसके साथ किसी को शरीक ना ठहराओ। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर हमारे पास कि अकीदा तौहीद के 2 तकाज़े तहरीर करें। यहाँ पर इसका जो आंसर है वो है कि अकीदा तौहीद की बुनियाद अल्लाह ताला से मोहब्बत और ईमान पर है। इसका तकाज़ा ये है कि इंसान सच्चे दिल से अल्लाह ताला को खालिक व मालिक माने, इसकी ज़ात पर तवक्ल करे, इस बात का दिल से यकीन रखे कि अल्लाह ताला के सिवा कोई फ़ायदा पहुँचा सकता है न नुकसान। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर हमारे पास कि आयत मुबारका की रोशनी में बताएं कि अगर ज़मीन में वो 2 माबूद होते तो क्या होता। इसका आंसर है लौकान फ़ीहिमा आलिहतन इल्लल्लाह लफ़सादता, कि अगर इन आसमान और ज़मीन में अल्लाह के सिवा और भी माबूद होते तो यकीनन दोनों दरहम बरहम हो जाते। अगला क्वेश्चन है कि ये अभी जो क्वेश्चन आ रहे हैं हमारे पास, ये
اچھا جی، آگے تفصیلی کوشچن آ رہے ہیں۔ تفصیلی کوشچن میں جو سب سے پہلا کوشچن ہے وہ ہے توحید اور شرک میں کیا فرق ہے؟ تو اس کا آنسر ہے کہ توحید کا مطلب ہے اللہ تعالیٰ کو ایک ماننا اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرانا۔ اللہ تعالیٰ کو ایک ماننے کا مطلب ہے کہ وہ اپنی ذات، صفات اور افعال میں یکتا ہے، وہ بے مثل ہے، کوئی اس جیسا نہیں ہے۔ تمام کائنات کو پیدا کرنے والا، اس کا مالک اور اس کے نظام کو چلانے والا صرف وہی اللہ ہے، اس کام میں کوئی شریک نہیں، اس لیے اللہ تعالیٰ ہی عبادت کا مستحق ہے، اس کی عبادت میں کسی دوسرے کو شریک نہ کیا جائے۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا، یہ سورۃ النساء کی آیت نمبر 36 ہے، اور اس کا ترجمہ ہے کہ اور اللہ کی عبادت کرو اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو۔ اچھا جی، اب اس کا ترجمہ اور اس کی تفصیل جو ہے وہ نیچے بیان کی گئی ہے کہ کائنات میں اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی الہ نہیں۔ الہ کا معنی معبود ہے، اور معبود کا مطلب ہے جس کی عبادت کی جائے۔ قرآن مجید کی تعلیم یہ ہے کہ جب ہر چیز کا خالق، رازق اور مالک صرف اللہ ہے، کائنات کے نظام کو قائم کرنے والا، چلانے والا اور سنبھالنے والا بھی اللہ ہے، جب بندے اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر دوسروں کی عبادت کرتے ہیں تو وہ ظلم کرتے ہیں، کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ کا حق دوسروں کے لیے ثابت کرتے ہیں۔ قرآن مجید میں اسے شرک کہا گیا ہے، اور شرک ظلم عظیم ہے۔ توحید کے ضد شرک ہے، جس کا معنی حصہ دار ٹھہرانا ہے۔ اصطلاح میں اللہ تعالیٰ کی صفات، اختیارات اور بندگی میں کسی اور کو شریک کرنا شرک کہلاتا ہے۔ اگلا کوشچن ہے یہاں پر ہمارے پاس کہ انسانی زندگی پر توحید کے اثرات بیان کریں، تو اس کا آنسر ہے عقیدہ توحید کے عملی زندگی پر اثرات۔ توحید پر ایمان سے انسان کی زندگی پر بہت گہرے اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ جو شخص اللہ تعالیٰ پر ایمان رکھتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کے سوا کسی سے نہیں ڈرتا، وہ اللہ تعالیٰ کے سوا کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلاتا، اس کی تمام امیدیں اللہ تعالیٰ سے وابستہ ہو جاتی ہیں، وہ کبھی نہ مایوس ہوتا ہے اور نہ ہی پریشان، کیونکہ اس کا ایمان ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر وقت اس کے ساتھ ہے۔ وہ خود کو محفوظ و مامون تصور کرتا ہے اور خطرات سے بے خوف ہو جاتا ہے۔ اس کے اندر توکل، صبر اور بہادری جیسی صفات پیدا ہو جاتی ہیں۔ وہ مشکلات آنے پر دل چھوٹا نہیں کرتا، وہ نہ گھبراتا ہے، اس لیے کہ اس کا یقین ہوتا ہے کہ وہ ہر لمحہ اپنے رب کی نظروں کے سامنے ہے اور اللہ تعالیٰ کی مدد اس کے شامل حال ہے۔ اگلا کوشچن ہے کہ کائنات میں موجود کوئی سی دو مثالوں کے ذریعے توحید کا تصور واضح کریں۔ مثال نمبر جو 1 ہے وہ ہے تحقیق کے مطابق زمین سورج کے گرد 1,07,000 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے چکر لگا رہی ہے۔ اسی طرح یہ جو اپنے محور پر 1,180 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے گھومتی ہے۔ اس تیز رفتاری کے باوجود زمین کو اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے ایک پرسکون جگہ بنا دیا ہے۔ نظام شمسی میں زمین واحد سیارہ ہے جہاں پر زندگی کا وجود پایا جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے زمین کو ہماری ضروریات زندگی کو پورا کرنے کا بھی ذریعہ بنا دیا ہے۔ مثال نمبر جو 2 ہے وہ ہے زندگی کے لیے پانی ایک بنیادی ضرورت ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس ضرورت کو پورا کرنے کے لیے جا بجا زمین پر دریا بہا دیے، زمین پر بلند و بالا پہاڑ گاڑ دیے تاکہ زمین کا توازن برقرار رہے۔ اسی طرح سمندروں کا ایک زبردست نظام قائم کیا جس میں انسانوں کے لیے بے شمار فوائد ہیں۔ اگر یہ سارے کام خاص ترتیب، تناسب اور حکمت کے ساتھ وجود میں نہ آتے تو زمین پر زندگی ہوتی اور نہ ہی انسان کا وجود ہوتا۔ جی تو اسٹوڈنٹ، یہاں پر میں آپ کو ایک چیز گائیڈ کرنا چاہوں گی کہ یہاں پر یہ جو ہمارے پاس باب دوم ہے اس میں بہت سارے آپشنز آ رہے ہیں مینس کے لیسنز کے حوالے سے۔ آج کا جو ہم نے یہ لیسن ابھی مینس کے ابھی جو ہم نے کور کیا ہے حصہ وہ ہے ایمانیات، توحید کی اہمیت اور اثرات۔ اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ ایمانیات کا پوائنٹ نمبر جو 2 ہے نبوت اور رسالت وہ انشاءاللہ آگے شیئر کروں گی۔ جانے سے پہلے میں کہنا چاہوں گی کہ اگر آپ میرے یوٹیوب چینل اسٹڈی ود می پی کے میں پہلی بار آئے ہیں تو پلیز سبسکرائب ٹو مائی یوٹیوب چینل اینڈ پریس دی بیل آئیکن تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔